अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। मुल्क में हिकु पासे PDM जी तहरीक हली रही आहे त ॿिए पासे नवां स्कैंडल्स बि साम्हूं अचनि पिया। कुछ ॾींहं पहिरियां ई फॉरेन फंडिंग वारे मामले जे हवाले सां अपोज़िशन पारां एहतजाज कयो वियो ऐं वज़ीर आज़म इमरान ख़ान उनखे चैलेंज कयो त भले हिन उनजी जेके ॿुधणियूं थियनि उहे ऑन एयर थियणु घुरिजनि, उहे ऑन स्क्रीन थियणु घुरिजनि। जंहिं चैलेंज खे अपोज़िशन क़बूल कयो, पर इलेक्शन कमीशन उन बाबति जवाबु ॾिनो आहे। उनखां बाद ब्रॉडशीट वारो मामिलो बि हिन वक़्तु हलंदड़ आहे, जंहिं हवाले सां हुकूमत पारां कमेटी जोड़ी वई आहे। जस्टिस असमत सईद जी सरबराही में ही कमेटी कमु कंदी ऐं उन कमेटी खे अपोज़िशन जे जमातुनि पारां मुकमल तरह सां रद्द कयो वियो आहे। इन ते बि पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं, पर अॼु हिकु अहम मामिलो साम्हूं आयो आहे। लाड़काणे में इंडस्ट्रियल ज़ोन जे इफ़्तिताह दौरान PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां वाज़ह तौर ते चयो त हुकूमत खे घर भेड़ो करण जे लाइ बेइतमादी रिथ जो इस्तेमालु कयो वेंदो ऐं PDM जे सरबराहनि खे, PDM जे जमातुनि खे उन बाबति हू राज़ी बि कंदो। ऐं अॼु ज़रदारी साहब जे केसनि जे हवाले सां बि अहम डेवलपमेंट थी आहे। जेके केस रावलपिंडी में हलनि पिया, जंहिं ते पीपल्स पार्टी खे एतिराज़ हुआ, उन्हनि खे कराची मुंतक़िल करण जे लाइ समाअत थियणी आहे। उन बाबति फ़ैसिलो ज़ाहिरा अदालतूं कंदियूं। गुज़िरियल कुझु अरसे खां इहे ख़बरूं साम्हूं अचनि पियूं त ज़रदारी साहब खे कंहिं हद ताईं को रिलीफ बि मिलंदो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी स्ट्रेटेजी ऐं PDM जी ॿियनि जमातुनि जी स्ट्रेटेजी हिन वक़्तु वाज़ह तौर ते असांखे उन में फ़र्क़ु नज़र अचे पियो, जंहिंमें पीपल्स पार्टी राज़ी कयो सभिनी जमातुनि खे सेनेट जी चूंडुनि में हिसो वठण ते, ज़िमनी चूंडुनि में हिसो वठण ते, ऐं उनखां पोइ इन बाबति बि हिन वक़्त ताईं को फ़ैसिलो नाहे थी सघियो त जेके इस्तीफ़ाऊं क़यादत वटि पियल आहिनि बक़ौल PDM जे जमातुनि जे, त उहे आख़िर जमा कॾहिं कराइणियूं आहिनि ऐं इस्लामाबाद तरफ़ मार्च कॾहिं करणो आहे। मामला पोइ ते थियनि पिया ऐं हुकूमत जे लाइ ज़ाहिरी तौर ते रस्ता क्लियर थियनि पिया मुख़्तलिफ़ तरीक़नि सां। इन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं, ब्रॉडशीट जो बि ज़िक्र कंदासीं। मूंखे जिन महिमाननि स्टूडियो में जॉइन कयो आहे उन्हनि जो तारुफ़ अवां सां कराईंदुसि, पर उनखां पहिरियां ॾिसूं था अॼु PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पारां इन बाबति छा चयो वियो आहे। अचो तरसो। इंशाअल्लाह ताला जब हम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सारे मेंबर्स को मनाते हैं कि हमें वार करना है तो असेंबली में करना है, हमने हमला करना है तो आइनी और कानूनी तरीका, तो जमहूरी तरीका ये है कि हम अदम एतमाद लेकर आए। अदम एतमाद कठपुतली वज़ीर आला के ख़िलाफ़, अदम एतमाद कठपुतली स्पीकर के ख़िलाफ़, या अदम एतमाद नालायक, नाजायज़, नाअहल सेलेक्टेड वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़। बिलावल भुट्टो ज़रदारी जी ॻाल्हि ॿोल अवां ॿुधी। मूंखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा MP आहिनि, सीनियर मेंबर आहिनि मोहतरम जनाब शहजाद कुरैशी साहब। थैंक यू सो मच सर ज्वाइन करने के लिए। ॿिए पासे मूंसां गॾु मौजूद आहिनि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अगवान आहिनि ऐं नामियारा इकोनॉमिस्ट आहिनि मिर्ज़ा इश्तियाक बेग साहब। बेग साहब बहुत शुक्रिया आपका भी प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। पीपल्स पार्टी तरफ़ां मूंखे ज्वाइन कयो आहे सेनेटर डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब। डॉक्टर साहब अवां जी बि वॾी महिरबानी प्रोग्राम में ज्वाइन करण जे लाइ। डॉक्टर साहब शुरूआत में अवां खां कंदुसि, छा PDM जे सरबराह मौलाना फजल रहमान ऐं मरियम नवाज़ जल्दबाज़ी कई हुकूमत ख़िलाफ़ तहरीक में, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खे उन वक़्तु इहे ॻाल्हियूं सम्झ में न पियूं अचनि जेके हिन वक़्तु थियनि पियूं? महाराज थैंक यू वेरी मच। मसइलो आहे त जेको PDM जेका ठही पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, उन में 26 पॉइंट्स हुयूं। पीपल्स पार्टी 26 पॉइंट्स एजेंडा ते बिल्कुलु बीठी आहे। हाणे मसइलो इहो आहे त असांजी मंज़िल असांखे कीअं हासिलु करणी आहे। हाणे उहो मंज़िल जेको आहे सो असां डेफिनेटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट पार्टी आहे ऐं इहा तइलीम बेनज़ीर भुट्टो असांखे सदाईं ॾिनी। इहो तइलीम हज़रत कायद आज़म जी हुई, इहा तइलीम ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जी हुई, यकीनन नवाज़ शरीफ़ जी बि इहा ई आहे। त बीइंग अ कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट, छा भला को अहिड़ो कमु त न थिए जंहिंसां कॉन्स्टिट्यूशनल जी ब्रीच थिए, या को अहिड़ी ॻाल्हि न थिए जंहिंसां जेको आहे सो थर्ड पार्टी अची वञे। असां वटि त सिर्फ़ु इहो ई आहे त कॉन्स्टिट्यूशन जे टूल्स खे इस्तेमालु कजे, विदिन जलसा जुलूस, उनखां पोइ लॉन्ग मार्चिस, उन खां पोइ जेको आहे सो अदम एतमाद जेको बिलावल साहब फरमायो, असेंबली में, नेशनल असेंबली में, सेनेट में, प्रोविंशियल असेंबली में, इहे टूल्स इस्तेमालु थी सघनि था न। ऐं असां त उहो त कोन्हे माउज़ी तंग वारी लॉन्ग मार्च करे जेको आहे सो वञी बीजिंग ते कब्ज़ो करिणो आहे। हिते कॉन्स्टिट्यूशनल छा मां सम्झो पिया त इहो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीक़ो आहे त असां इस्तीफ़ाऊं ॾींदासीं?
ॾिसो कॉन्स्टिट्यूशनल वे अगरि इस्तीफ़ा बि हिकिड़ो टूल थी सघे थो, पर असीं सम्झूं था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी ॻाल्हि था कयूं, असीं सम्झूं था त असां अगरि जेके इस्तीफ़ा ॾेई छॾियूं पोइ छा थींदो, उहे इस्तीफ़ा एक्सेप्ट थी वञनि, इलेक्शन्स थी वञनि सेनेट जी, ऐं असां ख़ाली वेठा हुजूं, देन वॉट विल हैपन। बेटर इहो आहे त जेको आहे सो कॉन्स्टिट्यूशन, इन जो मतिलबु पहिरियां जल्दबाज़ी थी न फ़ैसिला आउं जल्दबाज़ी जी ॻाल्हि कान्हे, हिकिड़ो असांखे उते पुॼणो आहे। हाणे हर माण्हू जो पंहिंजी हिकिड़ी सोच आहे की कीअं पुॼिजे। अगरि हुननि जी पार्टी जी सोच हुई असां वी आर विद द 26 पॉइंट एजेंडा, ऐं हर जलसे जुलूस में हर जगह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कॉन्ट्रीब्यूट बि करे, ऐं MRD जी जॾहिं तहरीक हली पे उनमें बि डिफरेंट वेज़ हुआ, मौलाना साहब बि हो, बेनज़ीर शहीद बि हुई, बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा बि हुई, अली खान वारी, हर वक़्त में MRD तहरीक हली। मिसाल तौर ते वो सिंध में हली वधि में उन ज़माने में NWFP में इलाही घटि हली, पंजाब में घटि रिएक्शन आयो, सिंध में वधीक आयो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंहिंजो नैरेटिव पहुंचाए सघी आहे। बेग साहब, हाथ हो गया तो मुस्लिम लीग नून से ना इस्लामाबाद की तरफ मार्च हुआ, ना इस्तीफे दिए गए, फिर सेनेट के इलेक्शंस में भी हिस्सा लेना है, ज़िमनी इलेक्शंस में भी हिस्सा लेना है, और करना क्या है अदम एतमाद की तहरीक। देखिए, जब 3-4 पार्टीज मिलकर बैठती हैं, जैसे मेरे भाई ने कहा, इससे पहले भी जो भी इत्तेहाद हुए हैं उसके अंदर डिफरेंट पार्टीज़ की एक डिफरेंट वो होता है। देखिए, पीपल्स पार्टी जो इस वक्त वो कर रही है, उनका सबसे ज़्यादा एक स्टेक के ऊपर है, एक हुकूमत है जो सिंध हुकूमत के अंदर, और तो कहीं हमारी हुकूमत नहीं है ना, मतलब किसी और अपोजिशन की किसी की नहीं है, और इसी तरह मतलब बहुत ज़्यादा स्टेक है यहाँ पे उनके लिए। डेफिनेटली ये ज़्यादा डिफ़िकल्ट फैसला है कंपेयर टू मौलाना साहब या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। मगर इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखिए, अगर कोई चीज़ें हैं भी तो उसके अंदर डिस्कस हो सकती हैं, टाइमिंग्स भी डिस्कस हो सकते हैं तमाम। मगर ये चीज़ आप मेरे से एग्री करेंगे कि PDM के बाद जो प्रेशर आया है हुकूमत के ऊपर, वो आपने भी देखा है कि वो बहुत फोर्सफुल प्रेशर है, मतलब। और अगर आज PDM नहीं निकलती, सड़कों पे आती, आवाज़ रेस करती, तमाम चीज़ें करती, वो नहीं। दूसरा, एक यूनिटी मैं देख रहा हूँ पीपल्स पार्टी में भी और नून के अंदर, जो यूनिटी मुझे इस वक्त नज़र आई है, पहले नज़र नहीं आई, जिसकी मिसाल शहीद भुट्टो साहिबा की बरसी है, जिसके अंदर मरियम साहिबा खुद आई, शी वॉज नॉट कंपेल्ड टू कम। और जो स्पीच उन्होंने दी, महराज उसको कहते हैं कि वन ऑफ द बेस्ट स्पीच दिल से उन्होंने डिलीवर की है। उसके अंदर कोई कंपल्शन नहीं था कि मैं नहीं आ रही हूँ। इट मीन्स कि आपस के अंदर इत्तेहाद है, बट डेफिनेटली दो भाई भी घर के अंदर होते हैं, उनकी भी डिफरेंस ओपिनियन होती है। तो मेरे ख्याल से कामयाब मोमेंट है, मोमेंटम पकड़ रही है डे बाय डे। ये ज़रूर है तरीक़ेकार यही होगा जो आज बिलावल ने बताया, ज़ाहिर है वो PDM के दूसरे सरबराहों को भी राज़ी करेंगे, जैसे सेनेट के हवाले से उन्होंने किया। कुरैशी साहब, अगर देखा जाए जो आज बिलावल साहब ने बात की है अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से, अगर MK में इधर उधर हो जाती है तो हुकूमत के लिए मसाइल हो सकते हैं। काफली ज़ाहिर नेब ने उनके खिलाफ इंक्वायरी 20 साल की वो भी बंद कर दी है, तो कुछ ना कुछ मामला तो हैं। और ये भी चीज़ें सामने आ रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ अब मामला बन रहे हैं PDM जमातों में, जो जमातें ख़ास करके पीपल्स पार्टी के, तो ये चीज़ें हुकूमत के लिए भी मसाइल पैदा कर सकती है अगर दूसरी तरफ से सपोर्ट आ गई तो। देखें, आपने सारी चीज़ें अगर मगर पे रख दी, अगर ये हो गया तो ये हो जाएगा, अगर वो हो गया तो वो हो जाएगा। हम तो शुरू दिन से कह रहे थे कि PDM से कुछ नहीं होगा। ये मूवमेंट जिस तरह से बनी है और जिस मफादात के तहत बनी है, वो सब अपने अपने एजेंडे पे हैं। जिसका एजेंडा पूरा होता जाएगा वो उस ट्रेन से उतरता जाएगा। अभी आपने बिलावल ज़रदारी साहब की बात सुन ली। हमें पहले ही पता था, जब बिलावल ज़रदारी साहब ने ये कहा था कि इस्तीफ़े दे दो वरना हम दे देंगे, हमें उस वक्त भी हंसी आ रही थी। हमें पता था यहाँ कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि हर जमात के अपने अपने मकासद हैं, अपने अपने एजेंडे हैं, और वो अपने एजेंडे के तहत चल रहे हैं। सबसे पहले आप पीपल्स पार्टी पे आ जाएं। सिंध गवर्नमेंट क्यों छोड़ेगी पीपल्स पार्टी? पीपल्स पार्टी की इस वक्त इंजन चली इस सिंध गवर्नमेंट से रहा है। जो करप्शन यहाँ हो रही है, जिस तरह की बेज़ाब्तियाँ हैं, आप ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट देखें तो ओवरऑल तो देखें तो इनके लिए तो ये दुकान है, ये दुकान अपनी क्यों बंद करेंगे? दूसरी तरफ आ जाए हम नून लीग पे। नून लीग का एक अपना एजेंडा है, उन्होंने अपने नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को बचाना है। वो खुद भी आपस में तकसीम हो चुके हैं। एक हमजा शहबाज का एक जहन रखने वाले लोग हैं, एक मरियम नवाज साहिबा के जहन रखने वाले लोग हैं, और ये सबको नज़र आ रहा है। और इसका आप यही देख लें कि जब लाहौर में इन्होंने जलसा किया तो लाहौर में शोकॉज नोटिस इन्होंने अपने MPs MNAs को दिए
سب کو پتا ہے سعد رفیع کا بیان آن ریکارڈ ہے کہ لوگ آئے نہیں, نکلے نہیں, اور نہ وہاں کے ایم پی ایز اور ایم این ایز نے اس طرح سے حصہ لیا. دیکھیں تحریک چلانا ہر اپوزیشن کا حق ہے, ہر اپوزیشن کی پارٹی کا حق ہے, اور یہ جمہوریت کا حسن ہے کہ جب وہ حکومتوں کے فیصلوں سے, ان کے اقدامات سے مطمئن نہیں ہوتے ہیں تو وہ احتجاج کرتے ہیں. ابھی بھی میں آپ کو بتا دوں یہ صرف اور صرف فیس سیونگ ہے, یہ جو تحریک عدم اعتماد, اس سے بھی کچھ نہیں ہونے والا, کچھ بھی نہیں ہوگا. اور آپ دیکھیں گے ایٹ دی اینڈ انشاءاللہ 5 سال ہم بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ کمپلیٹ کریں گے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے یہ بھی جلسے ولسے کر رہے ہیں. کورونا میں تو مراد علی شاہ صاحب ہاتھ جوڑ کے کہتے تھے خدا را گھر سے باہر نہ نکلو, اور انہوں نے جب جلسے کیے تو اس وقت وہی تو دیکھیں شہید ذوالفقار علی بھٹو, شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کی روح کو بھی تکلیف پہنچی ہوگی کہ جن لوگوں نے ان کی کردار کشی کی, جو ان کی پھانسی میں ملوث تھے, جن لوگوں نے ان کی خوشیاں منائی تھی, جو اس وقت سب سے زیادہ وہ تھے. آپس میں نواز شریف کے ساتھ ان کی بن گئی تھی. نواز شریف صاحب فرسٹ ون جو ان کی ڈیتھ کے اوپر گئے تھے ہاسپٹل. دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب ظاہر کا جو بھی ایک بہت بڑا سانحہ تھا. پھر پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہیں, دیکھیں کراچی میں دہشت گردی کرنے والے بھی آپ کے اتحادی ہیں. ایک اور جو سب سے یہ چیزیں بھی تو ماننی ہوگی نا. دیکھیں ایک چیز ہے, اب آپ نے سوال کیا تو میں اس کا آپ کو جواب بھی دے دیتا ہوں. جو لوگ ڈکیت تھے, بھتہ خور تھے, وہ تو سارا وقت تو پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے. ہمارے ساتھ تو وہ آئے جب دھل کر آ گئے. دھل کے دیکھیں دھلے نہیں ہیں, مائنس الطاف حسین. سب کو پتا تھا, آپ تو نام لینے سے شاید گھبرائیں گے, میں تو بولوں ہم نے اس وقت بھی نام روڈ پہ کھڑے ہو کے, اور اس کراچی شہر کے اندر واحد پی ٹی آئی تھی, اور عمران خان صاحب تھے جنہوں نے سب سے پہلے الطاف حسین کے جو مافیا اور اس کا ذکر کیا تھا, اور سب سے پہلے کیس لے کے لڑن وہ گئے تھے. وہ نہیں ہے نا. دیکھیں وہ سارے کے جو سارے وہ لوگ تھے, میرا خیال ہے اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, اس پہ ایکشن لیں. سندھ گورنمنٹ کے اندر جب یہ آپ کے کیا نام ہے اس کا, عزیر جان بلوچ کی ضمانتیں ہو رہی ہیں, تو ان کے اختیار میں تو سب کچھ ہے. وہ تو فرشتہ بن کے ابھی نکلنے والا ہے. ایک سائڈ پہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب اما بدھائے جو ظاہری طور تے جن طریقے سے صورت حال ॾिसूं पिया, ایک وقت میں جڏहिं نیشنل اسمبلی میں کمیٹی ٹھئی شاہ محمود قریشی جی سربراہی میں بقول حکومت جے تو ان وقت نیب جے ترمیمن جے لائے اپوزیشن 34 ترمیموں گھریوں ऐं उहे ऑन रिकॉर्ड हिन वक़्तु मौजूदु आहिनि. उन खां पोइ PDM जो ठहण, वरी हिन वक़्तु जॾहिं PDM ख़ासि करे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंहिंजे उन नैरेटिव ते अचे थी, उन वक़्तु इहे सभिनी ॻाल्हियुनि सां राज़ी हुई. उन वक़्तु अचे थी त ज़रदारी साहिब जा केस मुंतक़िल थियण जूं ॻाल्हियूं बि थियनि थियूं, होॾां हमज़ा शहबाज़ जी ज़मानत जूं ख़बरूं बि अचनि पियूं. त इहो सभु कुझु जेको कुझु थियो पए इहो सिर्फ़ु इन्हनि मामलनि जे करे ई थियो. ॾिसो ॿ टे ॻाल्हियूं आहिनि. पार्लियामेंट में अगरि तरमीमूं असां ॾिनियूं त उहो स्टैंडिंग कमेटी ताईं कोन वयूं, त डिस्कस थींदा, ऐं पोइ वरी अगरि जेको बि फ़ैसिलो थियो पार्लियामेंट में अची डिस्कस थिए हा, पास थिए या न थिए, डेट इज़ सम अदर थिंग. त हाणे इहे माना इम्प्रैक्टिकल ॻाल्हि आहे, नंबर 1 ॻाल्हि. नंबर 2 ॻाल्हि, शहबाज़ शरीफ़ खे वठो या उनजे पुट खे वठो, हिन खे हमज़ा शहबाज़ खे. हमज़ा शहबाज़ 2 साल खां या 18 महीननि खां जेल में पियो आहे. भई जॾहिं हिकिड़ो माण्हू अगरि मर्डर करे थो त हुनखे 12 ॾींहं जे लाइ वठी था वञनि रिमांड ते, ऐं पोइ वरी जेल था मोकिले छॾीनि. ऐं 2 साल में जेको मर्डर केस वारो हूंदो आहे उनजी ज़मानत थी वेंदी आहे, केस सही कोन हलंदो आहे. इन ते अगरि करप्शन जा केस आहिनि, मां फेवर नथो कयां, मां लॉ थो ॻाल्हायां, इट्स इन द लॉ. 2 साल ताईं अगरि को मर्डर केस वारो बि जेल में हले वेहे थो ऐं केस नथो हले, उनजी ज़मानत थी वेंदी आहे. हाणे ही करप्शन जो केस में इन जी तव्हां ज़मानत था कयो. ॿी ॻाल्हि इंसानी बुनियाद ते, भई नैब अदालत रावलपिंडी में बि आहे, कराची में बि आहे, सखर में बि आहे, लाहौर में बि आहे, ठीकु आहे. ज़रदारी साहिब जो जेको केस आहे मिसाल जे तौर ते इस्लामाबाद में आहे, त उहो शिफ्ट थी सघे थो न. ज़ाहिर शिफ्ट थी सघे थो, पर डॉक्टर साहब जेके अचानक सां शयूं तब्दील थियनि थियूं, आवाम सम्झे पियो त ही जमातूं छो निकितियूं आहिनि, नैरेटिव तां छो पोइ ते हटियूं आहिनि, ऐं हाणे कहिड़नि तरीक़नि सां रिलीज़ ॻाल्हि ॿुधो न. अञा फ़िलहाल केस हले पियो, फ़ैसिला कोन थिया आहिनि. फॉर इंस्टेंट हाइपोथेटिकली हिकिड़ो माण्हू चए थो, को बि अलिफ बे जीम चए थो, बाबा कराची में हलायो, उहे ई जज कराची में अची सघनि था, उहे प्रोसिक्यूटर, उहे ई जेको आहे सो गवाह हिते अची सघनि था. छा कराची में नैब जी जेका आहे सा जजमेंट ॿी हूंदी ऐं इस्लामाबाद में ॿी हूंदी? पॉसिबल कोन्हे. असांखे एतमाद आहे सभिनी कंहिं, आउं जुडिशरी ते तनक़ीद नथो कयां. भई ॾिसो न, सिंध हाई कोर्ट आहे न, उनजी बेंच आहे, सखर में बि आहे, हैदराबाद में बि आहे, कराची में बि आहे, लाड़काणे में बि आहे.
हाणे मिसाल तौर ते छा लाड़काणे में कंहिं अलिफ बे जीम जो केस हले थो, छा उहो हुते रिलीज़ थी वेंदो अगरि को खून जो केस वारो आहे? ऐं जेको पॉइंट इहो न आहे डॉक्टर, पॉइंट इहो न आहे, पर अचानक सां जेको रिलीफ या तव्हांखे बि ख़बर आहे त हिन मुल्क में एहतिसाब किथां इस्तेमालु थींदो आहे, सियासतदान मुंहिंजी ॻाल्हि ॿुधो, ॾिसो तव्हां पढ़ियल लिखियल माण्हू आहियो, वॾा सुठा सुलझियल जेको आहे सो अपराइट एंकर आहियो, मूंखे इहो ॿुधायो त छा भला हिकिड़े खून जे केस में सिंपल ॻाल्हि आहे अगरि हुनजी ज़मानत थिए थी, हिकिड़ो माण्हू 18 महीननि खां मूं त ज़िंदगी में शाबा शरीफ़ ऐं हुनजे पुट खे ॾिठो बि कोन्हे, माना हीअं टीवी में ज़रूरु ॾिठो आहे, पर हिकिड़ो ह्यूमन राइट्स जी बि त ॻाल्हि आहे न। न्यूरनबर्ग हिकिड़ी ॻाल्हि ॿुधो, न्यूरनबर्ग ट्रायल्स हलिया हुआ न नाज़ी जर्मनी जे ख़िलाफ़, वॾो क्राइम उन्हनि कयो हो इंसानियत जे ख़िलाफ़, उन्हनि खे बि मौक़ो मिलियो ॻाल्हाइण जो, उनखे बि सहूलियतूं मिलियूं हुयूं, पोइ भले उन्हनि खे फांसी आई या इम्प्रिज़नमेंट आई या छॾे ॾिनो, दैट सम अदर थिंग, पर तव्हां हीअं त न कयो न की हिकिड़े माण्हू खे अञा जेको बि करे पियो हिते जेको डीप स्टेट आहे न सर, ॾिसो डीप ठीकु आहे डॉक्टर, हिन ते पाण कंटिन्यू कयूं था। ज़ाहिरी तौर ते मामला जंहिं पासे वञनि पिया उन सां शयूं ज़ाहिर थियनि पियूं त PDM जो फ्यूचर छा हूंदो, ऐं मौलाना साहब जो त ज़ाहिरी तौर ते वाज़िह तौर ते ऑन रिकॉर्ड बयानु मौजूदु आहे त हुनखे इहा ॻाल्हि कई वई, हुनखे यकीन दहानी करे वई त मार्च ताईं मामला सेट थी वेंदा, पर पोइ न थिया, जंहिंजे करे हू अॻिते ॿाहिरि निकिता आहिनि। PMLN जे हवाले सां छा आहे, ऐं ख़ासि करे मुल्क में जेको करप्शन ख़िलाफ़ मुख़्तलिफ़ कहाणियूं साम्हूं अचनि पियूं मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते, उन ते गॾु वक़्तु ब्रेक जो असां सां गॾु। प्रोग्राम में एक बेरो बीर बलीकार बेग साहब बताइएगा, मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ हमें करप्शन की कहानियाँ इस मुल्क में नज़र आती हैं, वो ज़ाहिर मनतकी अंजाम तक नहीं पहुँचती। आजकल ब्रॉडशीट का मामला चल रहा है, इस पर नाजरीन को हम पिछले प्रोग्रामों में बता भी चुके हैं। अब इस पर एतराज़ किया जाए नून लीग और पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जस्टिस अजमत सईद की सरबराही में बोर्ड ना बनाया जाए, क्या एतराज़ है आप लोगों के इस पर? देखिए, ये ब्रॉडशील्ड का जो वाक़या है इसमें मैंने 2 कॉलम भी तहरीर किए थे, और उस वक्त तहरीर किए थे मैंने कि जब इतना ज़्यादा ये वो नहीं हुआ था। कल मेरी बात भी हुई है, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं ये लंदन के अंदर, और उन्होंने कोर्ट से कुछ इस तरह के डॉक्यूमेंट्स निकाले हैं जिसके अंदर देखिए कुरान में ये आया है कि मोमिन जो है वो एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता। हमने क्या किया कि ये लोगों को ये इम्प्रेशन दिया कि हम लूटी हुई दौलत लेके आ रहे हैं, और एट द एंड ऑफ द डे $1 भी वहाँ से नहीं आया, और हमें $28 मिलियन मसवी को पे करने पड़े। 4.5 अरब पाकिस्तान, 4.5 अरब रुपए। अच्छा, इसके अंदर 2 अरब रुपए हमने उस पर भी खर्च किए, कोर्ट्स वगैरह लिटिगेशंस के अंदर सब कुछ करें, 6.5 अरब रुपए टैक्स पेयर्स का पैसा गया। और उस आदमी ने $1 भी किसी का लूटा हुआ, जो कहते हैं ना कि लूटे हुए बाहर 200 अरब पड़े हैं, 100 अरब पड़े हैं, उसके बाद जिस अंदाज में वो पैसे उसको पे किए गए, सेटल किया गया है, यानी कि एक अकाउंट था हमारे सफारत खाने का, उसके अंदर वो पैसे $28 मिलियन डाले गए और फिर उसको पे कर दिए गए, और उस पर कोई कटौती वगैरह भी नहीं की। साथ साथ उसने एक और यहाँ पे लॉलीपॉप दी PTI को, और वो लॉलीपॉप ये थी कि जी एक और मशकूक अकाउंट मेरी नज़र में आया है जिसमें से अगेन $100 अरब या $1 अरब ट्रांसफ़र हुए हैं फ्रॉम सऊदीया टू सिंगापुर। और फिर ये सब उसके पास पहुंच गया, मौसीवी के पास, कि हम एक और आपसे कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हैं, किसी तरीके से ये पैसा आप लेके आइए। मगर वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो सका, क्योंकि जो लोग भी उसके पास गए सब ने उन्होंने अपनी कमीशन की बात की कि जी हमारा कमीशन इसमें कितना होगा। इदारों के भी लोग थे उसके अंदर, और उसके अंदर PTI के भी लोग थे जो उनके साथ गए थे, शहजाद अकबर के साथ। देखिए, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये लोगों को, गरीबों को, पाकिस्तान के अवाम को ये लॉलीपॉप दी जाती है कि इतनी लुटी हुई दौलत बाहर है, और जब हम आएंगे तो ये लेके आए। इमरान खान साहब मुझे ये बतला दें कितना अमाउंट लूटी हुई दौलत यहाँ पे लेके आए हैं। बात सिर्फ कहानी जो होती है वो आपके अपने किक बैक्स की होती है, आपके अपने कमीशन की होती है। और ये मौसफी जो ब्रॉडशील्ड का ऑनर है, उसने कहा है कि कौन कौन आदमी मेरे पास आया और किस किसने अपना किक बैक जो है मुझसे मांगा, और जब मैंने मना किया है तो वो नहीं दिया गया। तो बड़ा अफसोस ये हो रहा है, कब तक आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे, इस तरह की बातें करते रहेंगे कि $200 अरब बाहर पड़ा हुआ है, वो हम लेके आ रहे हैं, और हमारा क्या हो रहा है कि पैसे नहीं आ रहे, मगर अवाम की रकम 6.5 अरब रुपए जो है हमने उसको हैंड ओवर कर दिया जिस आदमी ने कुछ नहीं किया। और एक बार फिर
ہم اس سے ایک اور جو ہے وہ کرنے جا رہے تھے, کانٹریکٹ کرنے جا رہے ہیں جس کی تیاریاں حکومت کرے گی. قریشی صاحب, ظاہری طور پر یہ جو پورا معاملہ ہے, بیگ صاحب کی میں بات کو کمپلیٹ کر دوں, یہ جب معاہدہ ہوا تو طے پایا تھا کہ 20% ہوگا براڈ شیٹ کا, پھر انہوں نے سوراخ لگایا کچھ رقوم کا جو الیگل طریقے سے لی گئی تھی, پھر ان کے نام نکل گئے مشرف صاحب کے دور میں. پھر ہم نے دیکھا کہ اس نے یہ کلیم کیا کہ بھائی میری رقم کہاں ہے, وہ 160 سے آ کر 28 ملین پر پھر یہ معاملہ بنا اور اسی حکومت نے وہ دے بھی دیے. جب کچھ آیا نہیں تو پیسے دینے کی بنیادی طور پر ضرورت کیا تھی اس حکومت کو؟ سب سے پہلے دیکھیں, یہ ابھی اس پہ انویسٹیگیشن آپ نے دیکھا ہوگا, ایک تحقیقاتی کمیٹی بنا دی گئی ہے اور جس پہ اپوزیشن کو اعتراض بھی ہے کہ جسٹس صاحب کیوں بن رہے ہیں, ان کو نہیں بنانا چاہیے تھا, اور آلریڈی جس طرح سے پیسہ گیا ہوا ہے. میرا یہ ذاتی اوپینین بھی ہے اور ہمارے پارٹی کا بھی وہ ہے کہ ہمیں ویٹ کرنا چاہیے ابھی یہ انویسٹیگیشن ہو جائے, کیونکہ ہمیشہ سے اپوزیشن یہ کہتی آئی ہے ہر حکومتی جماعت کو کہ کبھی بھی کسی بھی رپورٹ نہیں ریلیز کرتی کوئی بھی گورنمنٹ. لیکن آپ نے چینی میں بھی دیکھ لیا, آپ نے اوورال جتنی بھی ہے, تو انشاءاللہ تھوڑا ویٹ کر جائیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. کس نے معاہدے کیے, کس کا پیسہ باہر ہے یا نہیں ہے. دیکھیں پرابلم کیا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, چاہے پاکستان میں پیسہ ہو یا پاکستان سے باہر پیسہ ہو, جب تک وہ پیسہ نظر نہیں آئے گا یا ہاتھوں میں نہیں آئے گا کوئی یقین نہیں کرے گا. لیکن ہمیں یہ یقین ہے کہ کرپشن ہوئی ہے. دیکھیں یقین ہے ہمیں, ہم تو کہہ رہے ہیں کرپشن ہوئی ہے, لیکن یہ جو لوگ یہ جو کرپشن جس طریقے سے کی گئی ہے اسے پکڑنا آسان نہیں ہے. جب آپ یہاں سے پیسہ اپنا سوئٹزرلینڈ کیوں کانٹریکٹ کر رہے ہیں, اس میں 872 ملین ڈالرز نواز شریف صاحب کے ان کی نشاندہی کی گئی ہے سعودی عربیہ میں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے, اور 600 ارب ڈالر کے قریب پاکستان میں, جس کی رقم آپ لوگوں نے جو 20% تھے وہ پے کر بھی دیے. اب وہ ان سے لے بھی تو اس کا آپ کو میں نے یہی کہا نا, ابھی پوری تحقیقات ہو رہی ہے. اس کے تحقیقات اب ہوگی پر پیسے ہو گئی 28 ملین ڈالر. دیکھیں وہ تو سب کو پتا ہے کتنی ہوئی ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں سے تمام اپنے جتنے بھی وہ کہنا چاہیے اقدامات یہاں سے ہوں گے, جس میں سے وہ جو ہمارا پیسہ ہے وہ یہاں لے کے آیا جائے. جیسے آپ نے شہزاد اکبر کا ذکر کیا, انہوں نے یہ بھی الزام لگایا کہ انہوں نے کیا کہتے ہیں کچھ کمیشن مانگا ہے, کچھ کٹ مانگا ہے. دیکھیں یہ سارے الزامات ہیں, جیسے کہ ابھی آپ کہہ رہے ہیں کر دیں اس آدمی کو لندن کے اندر اگر الزام ہے تو نہیں, تو ابھی تو میں آپ کو کہا نا انویسٹیگیشن آ جائے گی, سامنے آ جائے گا کہ شہزاد اکبر نے بولا ہے یا جو پرانی حکومتوں میں یہ تھے اور جس کا کرپشن کا پیسہ ہے وہ آ رہا ہی نہیں آ رہا. لیکن اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں ہوتے ہوئے بھی آپ مجھے بتا دیں کہ ابھی زرداری صاحب اور دوسرے لوگوں کے خلاف جو کرپشن کے کیسز چل رہے ہیں, چیزیں ہو رہی ہیں, آسان نہیں ہے. جس طریقے سے جب حکومتی پیسہ یا عوام کی ٹیکسز کا پیسہ خون چوس کے لے لیا جاتا ہے, اس کو آپ لنڈن میں کسی بزنس میں لگاتے ہیں, فلیٹس کی شکل میں چھپاتے ہیں, بے نامی اکاؤنٹس ہیں, بے نامی چیزیں ہیں, تو یہ اتنا آسان نہیں ہے. لیکن ہمیں یہ یقین ہے انشاءاللہ عمران خان صاحب کی قیادت کے اندر شاید آپ کی پہلی اور آپ حکومت نے جو ہوگی 20 اور جو یہ اب آپ نے دیکھا خود ہی میری بات کی تصدیق کری, پہلی حکومت ہوگی جو انشاءاللہ عوام کے لوٹا ہوا پیسہ بھی واپس لے کے آئے گی. اور جس طرح سے آپ نے ذکر کیا کہ 20% وہ دے چکے ہیں, باقی 80% جو جتنا بڑا دعویٰ کیا گیا تھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ 80% آ بھی جاتا ہے اور قومی خزانے میں آتا ہے انشاءاللہ, تو میں سمجھتا ہوں بہت فرق پڑے گا. بتائے گا, پر اب تک تو یہ معاملہ میرا خیال آپ انویسٹیگیشن کر ویٹ کر لیں تو دین یو ٹھیک ہے, پھر ہم اس پر بات کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اما بدھائے جو ظاہرہ کرپشن جے نالے میں سیاستدانن کا انتقام جی کا ہانے کا شروعات نہ تھی, گزل کیتری عرصے کا سا ڈسو پیا پاکستان تحریک انصاف جی حکومت کے 2.5 سالن کا متھے جو عرصو گزری چکا ہے, پر فوکس کرپشن ہی رہو ہے, عوام کارکردگی بیو شیوں وہ سب پٹھتے رہجیوں ہیں. اور کییں پہ ڈسو اڑے قسم جے کہ معاملہ ہلن پیا, بنیادی طور تے انہن ہلن جی ضرورت کیڑی ہے, مختلف وقتن میں سیاستدان ان سبنی شن جو استعمال چھو پیا تھیندا اچن. میرا مسئلہ یہ ہے تو جڏहिं खां इंसान जी तारीख़ ते तव्हां नज़र रखंदो, जॾहिं हिकिड़ी डायनेस्टी वेंदी हुई या हिकिड़ी बादशाहत वेंदी हुई ऐं ॿी बादशाहत ईंदी हुई, ख़िलाफ़त जेको आहे बनी उमैया वई, अब्बासी आया, मिसाल जे तौर ते त तारीख़ में जिते बि तव्हां पढ़ंदो या हिते जेके सब कॉन्टिनेंट में हुकूमतूं वयूं या जॾहिं पाकिस्तान ठहियो विदिन फ्यू डेज़ जेको आहे सो
उन ज़माने में NWFP ऐं सिंध जी गवर्नमेंट वई त एलिगेशन्स इहे ई हुआ कि भई करप्शन आहे ऐं कॾहिं प्रूफ कोन थियो त इहो करप्शन नेपोटिज़म इनकॉम्पिटेंसी इहो रूल आहे हर जॾहिं बि डायनेस्टी या इम्पीरियलिज़म हुजे या हुकूमतूं हुजनि इहे चीज़ूं थींदियूं आहिनि त इहा का नई ॻाल्हि कान्हे पाकिस्तान में मसइलो इहो आहे त हिते जेके ताक़तवर तरीन माण्हू आहिनि जनरल्स आहिनि जजिस आहिनि उन्हनि ते केरु ॻाल्हाए नथो सघे नंबर 1 ॻाल्हि नंबर 2 ॻाल्हि त तव्हांजो तमामु सुठो प्रोग्राम हो माण्हुनि खे फ़ाइदो थियो हूंदो पर हिन वक़्तु पाकिस्तान में सभ खां वधीक जेका करप्शन खे असीं जस्टिफाई नथा कयूं ग़लति ॻाल्हि आहे सज़ा बि मिलणु खपे माण्हुनि खे पर हिन वक़्तु दिस पॉइंट जॾहिं तव्हां ऐं असीं ॻाल्हायूं पिया पाकिस्तान जे माण्हुनि खे वैक्सीन जी ज़रूरत आहे कोरोना जे ख़िलाफ़ जेको हिननि कुझु बंदोबस्तु न कयो मुंहिंजी ॻाल्हि ॿुधो इहो थोरो इहो गिफ्ट है थोरो कोन गिफ्ट के अलावा ऑर्डर भी हुई है 11 लाख आ रही है सारा तरीकाकार होता है कोरोना में तो जितना अच्छा भाई आप दूसरे इंटरव्यू नहीं करें जब मैं आपकी बात सुनता हूँ ये आदाब मजलिस के खिलाफ है लेट मी स्पीक जब आपका टर्म हो तो आप ओके डॉक्टर साहब हिननि कुझु कोन कयो आहे दे हैव डन नथिंग तव्हां वञी BBC खे ॾिसो डूचो TV खे ॾिसो पाकिस्तान जी सॼी मीडियाज़ खे ॾिसो दे हैव डन नथिंग ऐं पाकिस्तान जे अवाम जे ख़िलाफ़ु हिकिड़ो जेनोसाइड करणु पियो वञे इवन सूबनि खे हिननि 2 ॾींहं पहिरीं चयो त तीअं पाण में बंदोबस्तु कयो त असुलु मसइला जेके आहिनि सो ही करोना जे ख़िलाफ़ु आहे इकोनॉमिकली तबाही लॻी पई आहे सॼी दुनिया मेल्ट डाउन थी वई आहे हे चवंदा साईं फर्स्ट क्लास असांजो टेक्सटाइल चोबो थो हले माना सॼी दुनिया अमेरिका यूरोप इंडिया सभु तबाह बर्बाद थी वियो आहे इवन चाइना खे झटको लॻो आहे हे माइनस में आहिनि चवंदा तमामु फर्स्ट क्लास आहे ॿिए पासे डीप स्टेट जेको आहे सो पंहिंजा पेर वधाईंदी वञे हर जेके इदारा आहिनि उन्हनि ते डीप स्टेट जा माण्हू पिया अचनि इनकॉम्पिटेंसी जी इंतिहा आहे जो अॼु नेशनल असेंबली में हिकिड़ो बिल आयो आहे जंहिं बिल जे तहत जेके बि सरकारी फेडरल हॉस्पिटल्स आहिनि उहो उते बोर्ड ठहंदा ऐं 40% माण्हू पैसा वठंदा अॼु जी ॻाल्हि थो कयां ठीकु आहे ऐं उहो को MNA जो इंतकाल थी वियो हिन करे उहो सेशन कोन हलियो हाणे मंडे ते थींदो ठीकु आहे त अॼु तफ़सील सां ऐं सभिनी MNAs खे चवंदुसि त बाबा हिन बिल खे रोकियो हिन जे करे पाकिस्तान खे तबाही थी त हाणे इहे इशूज़ खे छॾे बुख बेरोज़गारी खे माण्हुनि खे रोज़गार खसियो पियो वञे हिननि खे रुगो हिकिड़ी चीज़ आहे तव्हां ॾिसो TV ते सॼो ॾींहुं ब्रॉड हीअ जेके मुख़्तलिफ़ स्कैंडल्स भई असुलु मसइला तो ज़िक्र कयो न ही जेको आहे सो तव्हां जेको ॾिसो कोरोना खे कीअं फाइट करिणो आहे कयो भी तो ज़ाहिर है वो प्रूफ भी वो तो थे बेग साहब आप थोड़ा सा बताइएगा ज़ाहिर इस हुकूमत में हमको ये चीज़ कुछ ज़्यादा ही नज़र आई है बुनियादी चीज़ों से हटकर करप्शन के ऊपर सवालात उठते हैं अब इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है मईशत के हवाले से उसको भी कहा जा रहा है कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं टेक्सटाइल के हवाले से कह लें अब जिस तरह से ऑर्डर्स आए हैं और दूसरा हमने देखा अब इंडस्ट्रीज़ को फ़ायदा दे रहे हैं बकौल हुकूमत के तो इस पर आपकी क्या राय होगी और क्या कहेंगे किस तरफ मईशत जा रही है? मेरा जब मईशत बहुत अच्छी होती है मैं वाइस प्रेसिडेंट रहा हूँ फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स का मईशत को समझता हूँ जब मईशत अच्छी होती है तो चीज़ों के प्राइसेस बढ़ते नहीं हैं महंगाई बढ़ती नहीं है महंगाई कम होती है आज आपने देखा है कि पेट्रोल के प्राइसेस फिर बढ़ा दिए गए भाई अगर इतनी हमारी मईशत अच्छी हो गई है तो इसका आवाम को समर मिलना चाहिए देखिए मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ 2-3 दिन पहले ट्रम्प गया है और वहाँ पे जो बाइडन आया है उसने आते के साथ ही हल्फ उठाया अपने ऑफिस में गया पहले दिन और उसने 8-10 बड़े काम कर दिए मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो उसने वो की थी क्लाइमेट कंट्रोल के बारे में की थी ईरान से कहा कि जी हम दोबारा उसके अंदर हो रहे हैं उसने कोई ये नहीं कहा कि जो पहला आदमी था वो बहुत बड़ा चोर था वो मुल्क का गद्दार था वो इंडिया का दोस्त था ख़जाने में पैसा नहीं है तबाही है बर्बादी है लूटी हुई दौलत लाऊंगा उसने काम किया है प्रॉब्लम क्या हो रही है PTI की 2.5 साल हो गए वो कोसने होते हैं ना गाँवों के अंदर बूढ़ी औरतें होती हैं कोसने देती रहती हैं अक्सर ये होता है कि 2.5 साल आप क्या करते हैं प्रोजेक्ट्स लॉन्च करते हैं और अनदर 1 साल या 1.5 साल के अंदर आप फिर उसका इफ्तिताह करके दिखाते हैं कि दिस इज व्हाट वी हैव डन मेरे समझ में नहीं आ रहा कि ये भाई ने जो कहा है कि जी ये 5 साल हम कंप्लीट करेंगे जब 5 साल कंप्लीट होगा आप क्या दिखाएंगे आवाम को कि उनकी बेहतरी आप किसी को पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री था वी used to export sugar, we used to export wheat and all these things. आजकल तमाम चीज़ें
ہم نے امپورٹ کرنی شروع کر دی ہیں اور ڈبل پرائزز ہو گئے ہیں. جو میاں نواز شریف صاحب کو جب بھیجا گیا تھا 2018 کے اندر, اس سے لے کے آج دیکھ لیں سینیٹر صاحب, ہر چیز کے پرائز بڑھ رہے ہیں. تو آپ اگر یہ کہہ رہے ہیں معیشت اچھی جا رہی ہے تو سمر بتلائیے ظاہر ہے کہاں وہ عوام تک چیزیں نہیں پہنچ رہی. شہزاد صاحب اب تھوڑا سا ظاہر ہے جو پی ٹی آئی کا نیریٹو رہا ہے بقول پی ٹی آئی کے خان صاحب کے کہ 2 جماعتیں چور تھیں جو محترم میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی سینئر لیڈرشپ بھی گرفتار ہو گئی, کچھ ضمانتوں پہ ہیں, کچھ جیلوں میں ہیں, وہ معاملات اسی طرح سے چل رہے ہیں, پر عوام چاہ رہی کہ وہ جو کرپٹ تھے, وہ جو چور تھے وہ آ جائیں, کچھ ان کا بھلا ہو جائے. دیکھیں پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ویکسین آرڈر ہو چکی ہے, اس کا ایک ٹائم ہوتا ہے اور اس پہ میرا خیال ہے سیاست نہیں کرنی چاہیے. آف کورس. اور کرونا میں جتنا اچھا مقابلہ, پر تھوڑی سی کرونا میں جتنا اچھا, دیکھیں یہ گزارش یہ ہے کہ جب اسد عمر صاحب یا پھر آ کر ٹی وی پر یہ بتایا جا رہا تھا کہ ویکسین آنے والی ہے, پھر جو دی نیوز کو انٹرویو دیا فیصل سلطان صاحب نے, انہوں نے کہا کہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے, کچھ دن پہلے کی میں بات بتا رہا ہوں, پھر اس کے بعد یہ ڈیولپمنٹ ہوئی جس کا آپ ذکر کریں. دیکھیں حکومتوں کے کچھ طور طریقے ہوتے ہیں, ان کو ہی فالو کیا جاتا ہے. آپ نے یہ کہا کہ دیکھیں ایک نیریٹو بلڈ ہوا پورے میڈیا میں کہ ویکسین آرڈر نہیں ہوئی, اب آپ کے سامنے ہے وہ آ رہی ہے. کرونا کے جب شروع میں ہم نے ڈیسیجن لیے تھے تو اس وقت یہی کہا گیا تھا کہ کرونا میں یہ ملک نہیں چل سکے گا. تو میرا خیال ہے چاہے وہ اپوزیشن ہو, چاہے وہ اقتدار کی پارٹی ہو, چاہے عام عوام ہو, اس پوری دنیا نے اس کو تسلیم کیا ہے کہ خان صاحب کی پالیسی سب سے بہتر تھی, اسمارٹ لاک ڈاؤن ہو یا اس کے ساتھ چلنا ہو. اب یہاں تک آ جاتے ہیں. دوسری طرف میرا مرزا اشتیاق بیگ صاحب بہت سینئر کیا کہنا چاہیے, پولیٹیشین بھی کہہ لیں, بزنس مین گروپ کے بھی لیڈر ہیں, سب کچھ ہے, لیکن دیکھیں سچ بولنا چاہیے اور اس کا اقرار بھی کرنا چاہیے. ٹیکسٹائل کے پاس ابھی آرڈر کرنے کا وہ نہیں ہے. ابھی ریل اسٹیٹ کو جو انہوں نے دسمبر تک دیا 31 تک, وہ اب جون. اچھا اس کے ریزنز سر آپ میری پوری بات سنتے نہیں ہیں, اگر آپ بیچ میں بولتے رہیں گے تو آپ بولے, میں کوئی مسئلہ نہیں. پلیز دیکھیں نا بات کرنے دیں نا, یا تو میں 3 لوگوں سے اگر میں نے کرنا ہے تو پھر مجھے پروگرام میں آنا نہیں چاہیے, ٹھیک ہے نا. میں بات کروں گا حقائق سے, لاجک کے ساتھ, میں کبھی ہوا میں بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے. جون 21 تک ابھی پھر ریل اسٹیٹ کو انہوں نے جو آرڈیننس ابھی پھر صدارتی ہوا ہے, اگر میں کہیں غلط ہوں گا کہ یہ سینئر ہیں, بزنس مجھ سے بہتر جانتے ہیں, ٹھیک ہے, وہاں پر دیکھ لیں ریل اسٹیٹ انڈسٹری کا کیا حال ہوا ہے اس وقت. میں خود ریل اسٹیٹ کا کام کرتا ہوں, اس وقت ماشاءاللہ روزگار ہی روزگار ہے. لوگ کہتے ہیں گورنمنٹ نوکریوں کا کبھی خان صاحب نے وعدہ نہیں کیا تھا. آج ٹیکسٹائل کو 6 مہینے 4 مہینے تک آرڈر پورے کرنے کا ٹائم نہیں ہے, نہ وہ آرڈر لے سکتے ہیں. دیکھیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. اسٹاک کو دیکھ لیں, ریمیٹنس کتنی آئی اس کو دیکھ لیں. مہنگائی کا دیکھیں, جہاں ہے مہنگائی ہے کافی حد تک قابو پایا ہے, اس پہ ایک ٹائم لگے گا. اور جو آپ اپوزیشن ایک ہی بات کرتی ہے, گندم کا بحران, چینی کا. پہلے کہا گیا کہ ہم نے جہانگیر ترین کو باہر بھیجا, جب وہ جہانگیر ترین آئے تو انہوں نے کہا ڈیل کر آ گئے, مطلب کسی حال میں وہ نہیں ہے. کمیٹی بھی بنی اور وہ جو لوگ ملوث تھے. اچھا ایک نیریٹو یہ بھی بلڈ ہوا کہ ساری ٹیکسٹائل مل اس پہ شوگر مل 19% ان کی ہے. جب بعد میں یہ میرا خیال ہے مرزا اشتیاق بیگ صاحب بہتر طور پہ بتائیں گے کہ اس میں سے 10% بھی جہانگیر ترین کا شیئر نہیں ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چاہے جہانگیر ترین ہو, چاہے شہزاد قریشی ہو, چاہے کوئی بھی ہو, خان صاحب کا ایک ہی وہ ہے کہ کرپشن چاہے اپنا کرے یا پرایا کرے, کسی کو نہیں چھوڑنا. ساری پالیسیز دیکھیں آہستہ آہستہ چلتی رہیں گی, اسی طرح آگے ڈیولپمنٹ ہوگی. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ کو آپ دیکھ لیں یا پچھلی حکومتوں کو دیکھ لیں, نواز شریف صاحب, تو قرضے تو انہوں نے لیے نا. کنہوں نے قرضے لیے؟ انہوں نے قرضے لینے کے اس باتوں کا جواب بیگ صاحب سے لوں گا. بیگ صاحب یہ تو حقیقت ہے کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کو بوسٹ ملا ہے کچھ عرصے سے, پھر ریئل اسٹیٹ کی بات کی, اس میں بھی بہتری آئی ہے. ظاہر کنسٹرکشن کے جو پیکیجز حکومت کی طرف سے لانچ کیے جا رہے ہیں, تو کیا یہ بات تو کم از کم تسلیم کرنی چاہیے. ایک چیز میں شروع کرنے سے پہلے انڈسٹریز کو سستی بجلی میں ایڈ کر لوں, پھر مرزا صاحب جواب دیں گے نا, کیونکہ ان کا بہت وسیع وہ ہے. سستی بجلی دی گئی خاص طور پہ انڈسٹریز کو, تاکہ وہ چھوٹے اسمال انڈسٹریز کو جس طرح کووڈ میں حل کیا, سارے انڈسٹریز کے لیے کیا نا. انڈسٹری چلے گی تو بہتری آئے گی. سوری سر, کبھی بھی کسی ملک کی جو معیشت ہوتی ہے نا, اس کی میجرمنٹ کا جو پیمانہ ہوتا ہے وہ اس کی جی ڈی پی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا مطلب. اور معیشت جو کبھی بھی وہ ہفتے پہ یا مہینے پہ کاؤنٹ نہیں ہوتی کہ دسمبر کے اندر ہمیں زیادہ آرڈر مل گئے اور اکتوبر کے اندر کم آرڈر تھے. میں صرف آپ ایک 2018 میں ہماری جی ڈی پی جو تھی وہ 5.8% تھی سینیٹر صاحب. پہلے سال کے اندر کم ہو کے, اس وقت کووڈ نہیں تھا, وہ 1.9 پہ کچھ آ گئی,
اس کے بعد اور کم ہو کے 70 سالہ تاریخ میں پاکستان کی -0.4% کے اوپر آ گئی ہے. اس سال آپ دیکھ لیں کہ اس کی جی ڈی پی دیکھیں, اگر اتنی اچھی باتیں ہو رہی ہیں کہ سر کھجانے کو ہمارے پاس فرصت نہیں ہے, تو جی ڈی پی کم سے کم 6% جی ڈی پی ہماری آنی چاہیے. آئی ایم ایف ورلڈ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ اگر پاکستان 1% جی ڈی پی اچیو کر لیتا ہے تو پاکستان ایک بہت بڑا لکی کنٹری. ظاہر ہے وہ اب صورتحال ٹھیک ہے نا. کے اب آ جائیں, حوالے میرے سے بھائی نے ایک اور بات کی ہے جو اچھی چیز ہوئی ہے. بالکل. 2 اچھی چیزیں ہوئی ہیں. ریمیٹنسز بڑی ہیں, $5 بلین ایک سال کے اندر ہمارے ریمیٹنسز کے اندر اضافہ ہوا ہے. وہ کوئی پی ٹی آئی کے ورکرز یا وہ آپ کی جو ٹائیگر فورس ہے وہ تو نہیں بھیج رہی نا فورس, مطلب وہ تو جو ملک سے باہر ہیں. اور ٹائم بیک صاحب میرے پاس کم ہے. ڈاکٹر صاحب اواں جی انتے رائے ظاہری طور تے ہن وقت معاشی صورتحال تے اواں چھا چاہندا؟ معاشی صورتحال سے جی دنیا جی میلٹ ڈاؤن تھی وئی ہے کرونا جے کرے. ڈیفینیٹلی پاکستان آلریڈی اکنامکلی पोइते हो. तहरीक इंसाफ जे करे जेको एग्रीकल्चर खे असां तमामु नज़रअंदाज़ कयो. हाणे बेग साहब जी ॻाल्हि बिल्कुलु आउं सहमत थो कयां त माइनस में अची विया आहियूं, -1%. ऐं कमिंग ईयर में जेको ही 21-22 जो जेको बजट आहे इहो तमामु तबाहकुन हूंदो. ही गिमिक्स पिया खेॾनि ऐं डीप स्टेट उनखे इस्तेमालु पई करे ऐं डीप स्टेट जी जेके पॉलिसीज़ आहिनि उहे पाकिस्तान खे तबाही बर्बादी. ظاہری طور تے صورتحال نظر جی کا اچھی پئی. ڈاکٹر صاحب بڑی مہربانی. بیگ صاحب بہت شکریہ آپ کا. صاحب تھینک یو سو مچ جوائن کرنے کے لیے. ظاہری طور تے ہن وقت ایک پاسے پی ڈی ایم جی تحریک जेके ख्वाब जेके वाइदा عوام सां कया विया उन खां पोइते हटंदी नज़र अचे पई, त ॿिए पासे हुकूमत जे लाइ पी डी एम खां वधीक इम्तिहान हुकूमत जी परफॉर्मेंस आहे, जंहिंजे लाइ बार बार ख़ान साहब खे ॿुधाए पियो. इन साईं प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी ॿियाणी ते पहुतो. पंहिंजे मेज़बान मेराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त. अलाह ने